यूहन्ना की इंजील उसका 11वां बाब हम देखेंगे और इसकी 17वीं आयत से। बस यीशु को आकर मालूम हुआ कि उसे कब्र में रखे 4 दिन हुए। बैतनिया यरूशलेम के नज़दीक करीबन 2 मील के फासले पर था और बहुत से यहूदी मार्था और मरियम को उनके भाई के बारे में तसल्ली देने आए थे। बस मार्था यीशु के आने की खबर सुनकर उससे मिलने को गई, लेकिन मरियम घर में बैठी रही। मार्था ने यीशु से कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता, और अब भी मैं जानती हूँ कि जो कुछ तू खुदा से मांगेगा वो तुझे देगा। यीशु ने उससे कहा, तेरा भाई जी उठेगा। मार्था ने उससे कहा, मैं जानती हूँ क़यामत के दिन आखिरी दिन जी उठेगा। यीशु ने उससे कहा, क़यामत और जिंदगी तो मैं हूँ, जो मुझ पर ईमान लाता है गो वो मर जाए तो भी जिंदा रहेगा, और जो कोई जिंदा है और मुझ पर ईमान लाता है वो अब तक कभी ना मरेगा। क्या तू इस पर ईमान रखती है? उसने उससे कहा, हाँ ए खुदाउन, मैं ईमान ला चुकी हूँ कि खुदा का बेटा मसीह जो दुनिया में आने वाला था तू ही है। आमीन। अब सीखने का अमल शुरू होगा इसमें से। मौजज़ा तो सबको पता है कि मौजज़ा बड़ी मिसालें देते हैं। जब कभी किसी को प्रॉब्लम आती है तो कहते हैं, भाई देखो हौसला करो, बहनों भाइयों हौसला करो, खुदा तो मुर्दों को जिंदा कर देता है। लाजर को खुदा ने जिंदा कर दिया था। यीशु तो बहुत जोरावर है हमारा, उसने तो लाजर को जिंदा कर दिया था। जिंदा तो कर दिया था, लेकिन कैसे किया था और क्या हम इससे सीखते हैं? क्या इसकी ज़िंदगी में खुदा ने इससे पहले काम किया? मौजज़े से पहले बहुत सी बातें होती हैं। आपने देखा बादशाह का मुलाजिम जो है, उसमें भी हमने सीखा कि उसने एकदम से नहीं कह दिया कि जा। बातचीत हुई, खुदावंद ने इसको समझाया, बताया, हमने उसमें सीखा। वजह यह है कि हम ना खुदावंद से रिश्ता बनाते, ना खुदावंद से दुआ करते, ना बाइबल पढ़ते हैं। मुसीबत के टाइम पे दावा करते हैं कि खुदा करेगा, ज़रूर करेगा, खुदा फिर नहीं करता, क्योंकि खुदा से रिश्ता तो होता कोई नहीं। खुदा उसकी रिस्पेक्ट करता है जो उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। खुदा उनके लिए काम करता है जो उसके ताबेदारी में चलते हैं। यीशु मसीह ने कहा, जो मुझ पर ईमान लाता है, जो काम मैं कर रहा हूँ ये भी करेगा, बल्कि इनसे भी बड़े काम करेगा। और मैंने देखा ऐसे ऐसे खादम इस वक्त दुनिया में काम कर रहे हैं कि वो मसीह से भी ज़्यादा। बिली ग्रैम ने जितने लोगों को कलाम सुनाया, यीशु मसीह इतने लोगों को कलाम नहीं सुनाया। यीशु मसीह ने एक ही बार में इतना बड़ा एक भी क्रूसेड नहीं किया जितना बिली ग्रैम ने किया। बिली ग्रैम उसी का बिलीवर था और यीशु मसीह के कलाम की वो फुलफिलमेंट थी। आमीन। तो अब यहाँ पर लिखा है, बस यीशु को आकर मालूम हुआ कि उसे कब्र में रखे 4 दिन हुए। आकर मालूम हुआ, क्या आकर मालूम हुआ या पहले मालूम था? ये बात देखने की। यीशु को असल में पहले मालूम था। यीशु मसीह को हर बात का इल्म पहले ही से है, बनाए आलम से पेशतर से उसको पता है। आप कितने गुनाह करेंगे ये भी पता है, आप कब उसका इनकार करेंगे ये भी पता है। पतरस को इसलिए तो उसने बता दिया था। कईयों को बता देता है, वो हर एक को नहीं बताता, लेकिन कई बार अगर मौका बन जाए तो बता भी देता है। उसको बनाए आलम से पेशतर पता कि आपको किस दिन भूख बर्दाश्त करनी पड़ेगी, आपको किस दिन मुश्किल से गुजरना पड़ेगा, उसको सब पता है, वो बाखबर है। यीशु को आकर वहां पर इन्फॉर्म किया गया, लोगों की तरफ से बताया गया। वैसे उसको पहले पता था, क्योंकि उसने अपने शागिर्दों को पहले बता दिया था कि मेरा दोस्त बीमार है, मेरा दोस्त सो गया है। आपकी जो जिंदगी प्रेजेंटली चल रही है, आपकी जिंदगी में मौजज़ा हो सकता है अगर आप इस बात को समझ लें कि यीशु बाखबर है आपके। लोग ये इंप्रेशन देते हैं कि खुदा को तो कोई खबर ही नहीं है, खुदा हमारे लिए कुछ नहीं करता। कल मेरी बहन ने बताया मुझे आकर, बड़ी बहन ने, उसने कुछ लोगों का बताया। उसने कहा कि वो ये कहते हैं कि यीशु ने हमारे लिए क्या किया है, यीशु ने हमें बस कुछ भी नहीं दिया है, यीशु ने हमें गरीब बना दिया, यीशु ने हमें तबाह। वो हर बात का जिम्मेदार यीशु को ठहराते हैं, इल्ज़ाम देते हैं कि तू गलत है मैं सही हूँ। ऐसा ही ना, आज कोई गलत अपने आप को कहने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन अगर हम ये इकरार करें कि हम गलत हैं तो फिर खुदा फिर सोचता है हमारे लिए कुछ करने के लिए। जब हम कहते हैं, यीशु मसीह ने कहा, तुम कहते हो कि हम देख सकते तो तुम्हारा गुनाह कायम है, तुम्हारा गुनाह तो कायम है। अगर तुम अंधे होते तो कसूरवार ही न ठहरते, लेकिन तुम जानते हो, तुम मार्फत की कुंजियां रखते हो, तुम दावा करते हो, इसलिए तुम्हारा गुनाह कायम है। यीशु को मालूम हुआ कि उसे कब्र में रखे 4 दिन हो गए। वहाँ के लोगों से इन्फॉर्म किया गया और लिखा, बहुत से यहूदी मार्था और मरियम को उनके भाई के बारे में तसल्ली देने आए थे। मौजज़ा हो सकता है अगर आप सिर्फ यीशु मसीह से तसल्ली की उम्मीद रखें। मौजज़ात क्यों नहीं होते? दुनिया की तसल्लियाँ, दुनिया को हम देखते हैं, अजीज़ो अकारब को देखते हैं, बहन भाइयों को देखते हैं, और फिर दिल में उसको दुश्मन बन जाते हैं कि हमारा भाई तो हमें पूछता नहीं है, हमारी बहन तो हमें पूछती नहीं है, लंदन में पैसा कमा रहे हैं वो, इंग्लैंड में पैसा कमा रहे हैं वो, कनाडा में, हमें पूछते नहीं, हम नाराज़ हो जाते हैं उनसे। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, तसल्ली और इत्मीनान का सर चश्मा कौन है? सोर्स कौन है? यीशु है ना। तो हम तसल्ली क्या दे सकते? खाक तसल्ली देंगे हम। जब सोर्स यीशु है तो हम कौन होते हैं तसल्ली देने वाले?
ہم وہ بات بتا سکتے ہیں، ہم وہ تسلی کا کلام بیان کر سکتے ہیں، اس کلام کے بعد دلوں میں تسلی کو انڈیلنا یسوع مسیح کا کام ہے۔ آمین۔ معجزات اس لیے نہیں ہوتے، ہم ایموشنلی آج ذہنی طور پر ہم ٹوٹے ہوئے لوگ ہیں، ہم دل ہی دل میں خدا سے ناراض ہیں، بہن بھائیوں سے ناراض ہیں۔ آج ہماری زندگی میں معجزات نہیں ہوتے کیونکہ ہم لوگوں سے تسلی کے منتظر ہیں، ہم اپنے رشتہ داروں سے تسلی کے منتظر ہیں، لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا میں تم کو اپنا اطمینان دیتا ہوں، تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو۔ جو تسلی یسوع مسیح دیتا ہے وہ تسلی کوئی نہیں دے سکتا۔ معجزہ ہو سکتا ہے اگر آپ اطمینان اور تسلی کے لیے اس سے دعا کریں۔ ہاللیلویہ۔ آپ کی زندگی میں تسلی آ جائے، یہ ایک بڑا معجزہ ہے کہ آپ کے دل میں اطمینان آ جائے۔ جو بے چینی ہے انسان کو، وہ اس سے گناہ کرواتی ہے، وہ اس سے جھوٹ بلواتی ہے، بے چینی جو ہے وہ بدتمیز بنا دیتی ہے، بے چینی جو ہے وہ اس کو کسی طرف رہنے نہیں دیتی، لیکن جس کے اندر اطمینان ہوتا ہے وہ سب کچھ سہ بھی لیتا ہے، وہ سب کچھ برداشت بھی کر لیتا ہے، وہ تسلی سے اطمینان سے بیٹھ جاتا ہے۔ لکھا یہودی تسلی دینے کے بارے میں آئے تھے ان دونوں بہنوں کو۔ مارتھا نے یسوع سے کہا اے خداوند اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا، اے خداوند اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا۔ سب بولے اے خداوند اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا۔ اب چاہے اس کو شکوہ سمجھ لیں چاہے الزام سمجھ لیں، ہمیں بہت سے ایسے سہنے پڑتے ہیں الفاظ کہ بھائی جان آپ کو کوئی ہوش ہی نہیں ہے، آپ تو مجھے تو لوگوں نے یہ بھی کہا جی جسٹن بھائی ادھر وزٹ کرتا ہے جہاں اس کو نوٹ ملتے ہیں، لیکن یاد رکھیے یہ تانے۔ اب یسوع کو یہاں کہہ رہے اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا، یعنی یسوع کا فالٹ ہے کہ تو یہاں نہیں آیا۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ یسوع کو بھی الزام دے دیا۔ معجزہ کیا ہوگا؟ معجزہ ہو سکتا ہے اگر ہم یسوع کو الزام دینا چھوڑ دیں۔ یسوع آپ کی برائی میں نہیں ہے۔ یسوع کی اس سے بڑی بھلائی کیا ہوگی کہ اس نے آپ کے بدلے میں اپنی جان قربان کر دی۔ آپ تو اپنے بہن بھائیوں کے لیے اپنی جان نہیں دے سکتے، کوئی دے سکتا ہے؟ اپنے عزیز و اقارب کے لیے کوئی جان نہیں دے سکتا، لیکن یسوع مسیح کی محبت یہ ہے کہ جب ہم گناہ گار تھے تو اس نے اپنے بیٹے کو بھیج دیا، اور عین اس موقع پر اس بیٹے نے اپنی جان قربان کی، اور اس نے کہا باپ ان کو معاف کر۔ اس نے خدمت اس طرح سے کی کہ اس نے صلیب پر جان دینے سے پہلے اس نے اس بات کو بھی نہیں بھولا۔ اس نے کہا اگر میں ان کو معاف کیے بغیر چلا گیا تو پھر بھی یہ پھنسے ہی رہیں گے، جس کام کے لیے آیا ہوں ان کو رہائی دینے کے لیے وہ تو کر کے جاؤں، ورنہ ان کا تو بچنا مشکل ہو جائے گا۔ اس نے کہا اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ آمین۔ اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا۔ کیا یسوع وہاں تھا کہ نہیں تھا؟ پھر دوسری بات، معجزہ ہو سکتا ہے اگر آپ یہ سمجھیں کہ یسوع آپ کے ساتھ ہے۔ جب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ شفیق بھائی کو لے چلو، جسٹن کو لے چلو، دوسرے لوگوں کو لے چلو، بڑے گورنمنٹ کے افسروں کو لے چلو جو اس سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، اور یسوع کو پوچھتے نہیں، تو یسوع سب سے پچھلی رو میں ہوتا ہے، اور جو ایرا گہرا نتھو خیرا وہ آگے ہوتے ہیں، تو معجزہ کیا خاک ہوگا؟ معجزہ تب ہوگا بھلے کوئی ساتھ جائے نہ جائے۔ یسوع پہلے آپ کو یہ بات سمجھنی ہوگی، آپ یسوع کو یہ نہ کہیں بعد میں جب آپ جائیں بغیر یسوع کے اور آپ کو نوکری نہ ملے، اور پھر آپ کہیں یسوع اگر تو میرے ساتھ ہوتا تو مجھے نوکری مل جاتی۔ یسوع کہاں نہیں ہے مجھے یہ بتاؤ؟ یسوع مسیح اومنی پریزنٹ ہے۔ اب جب وہ بدن میں آیا تھا، جب وہ ہر جگہ موجود نہیں ہوتا تھا، اب وہ جلالی بن گیا ہے، اب وہ بند کمروں میں بھی آ جاتا ہے۔ اب دنیا میں لاکھوں لوگ دعا کر رہے ہیں، اس نے کہا جہاں تم 2 یا 3 اکٹھے ہو تمہارے بیچ میں، وہ سب جگہ پہ ہی ہے۔ او پریز دا لارڈ۔ لوگ کہتے ہیں خداوند یسوع آسمان سے اترا، وہ اترتا چڑھتا کہیں نہیں، وہ ہر جگہ موجود ہے۔ یہ سمجھنے کی بات ہے۔ ابھی ہم اومنی پریزنٹ، اس کو اومنی پریزنٹ کہتے ہیں، ہر جگہ موجود ہے، اومنی پوٹنٹ ہے، قادر مطلق ہے، ہاللیلویہ، ایور لاسٹنگ ٹو ایور لاسٹنگ ہے، ابتدا اور انتہا ہے، قیامت اور زندگی ہے، الفا اور اومیگا ہے، ذبح کیا ہوا برہ ہے، ابدی چٹان ہے، زندگی کا پانی ہے، کل آج اور اب تک یکساں ہے، اور آپ کے اور میرے گناہوں کا کفارہ دینے والا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اس نے، وہ ہمارے ساتھ ہے۔ پہلے ہم نے اس بات کا یقین کرنا ہے، ایویں نہ اس کو الزام لگاتے رہو، وہ اگر تمہیں آتا تو تمہارا بھائی نہ مرتا۔ یسوع تو وہی ہے۔ کیا آپ وہاں تھے دعا کرنے کے لیے اس سے؟ کیا آپ نے روز بیٹھ کر اس کی حضوری میں دعا کی ہے؟ خدا کے واسطے مجھے یہ کہنا چھوڑ دو، جب میں پوچھتا ہوں کسی سے، بس آج کل ذرا دعا نہیں ہو رہی، اور جگہوں پر گیا ہوں میں، لوگوں سے پوچھا، میں نے کہا بس آج کل دعا نہیں، اور میں کہا بھائی وہ دن بتا دو جس دن تم دعا کرو گے، میں اس دن آ جاؤں گا۔ پھر آج کل دعا نہیں ہون ڈئی، آج کل بائبل نہیں میں پڑھن ڈئی، آج کل ذرا شادیاں دا سیزن چل رہا ہے نا، ہاں جی، بڑے مصروف ہوندے نا، تیاری کرنا، یہ وہ کرنا، شادیاں دا سیزن۔ تو ہمارے آج اس لیے رش کم ہے، کچھ شادیوں کو ایسے بھی، کچھ کو شادیاں لے گئی، کچھ کو دنیاوی کام لے گئے، چرچ میں اس لیے رش کم ہو جاتا ہے۔ چرچ کا رش کم کر لیتے ہیں، باقی تو کوئی نہیں مس کرتے۔ پیارے عزیزو، معجزے اس لیے نہیں ہو رہے آج
پہلی بات تو ہم یہ سمجھتے نہیں کہ یسوع ہمارے ساتھ ہے. میں تو جب کہیں جاتا ہوں میں 2 فٹ اونچا ہو کے چلتا ہوں. میں کہتا ہوں کیونکہ یسوع میرے ساتھ ہے. میں کہتا ہوں خداوند تو میرے ساتھ ہے. چاہے شناختی کارڈ کے دفتر جاؤں, چاہے پاسپورٹ کے آفس جاؤں, چاہے کسی بھی جگہ پر جاؤں, میں خداوند یسوع مسیح کو اپنے ساتھ ایمان کے وسیلے سے پاتا ہوں. بینن کہتا ہے خداوند تو مجھے نظر آ یا نہ مگر تو میرے ساتھ ساتھ رہ. وہ کہتا ہے نظر آئے اور کام نہ کرے تو فائدہ کیا ہے. وہ کہتا ہے معجزے کر بس تو. لیکن کبھی جب خداوند کا دل کرتا ہے خداوند اپنا آپ ہم پہ ظاہر بھی کر دیتا ہے. ہمیں ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے خداوند آ بھی جاتا ہے. آمین. معجزہ ہو سکتا ہے. وہ عورت کہنے لگی اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا. اچھا, آپ نے ایسا نہیں کہنا, یسوع ہر جگہ پہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن یاد رکھیے ہر انسان نے پیدا ہو کے مرنا ہے, مرنے کے بعد ہی آسمان پہ جانا ہے. زندہ آسمان پہ وہ جائیں گے جب یسوع آئے گا. اس وقت زندہ جو مرنا نہیں چاہتے پھر انتظار کر لو. کئی لوگ مجھے کہتے ہیں پائی صاحب دعا کرو, میں ستی رہ جاؤں. میں کیوں, سوئے میں ہی ہوتا نا کہ وہ گہرے میں گئی ہوتی, وہاں سے پتہ نہیں وہیں سے فلائی کر جائے. چلو جی. اس کو یہ لگتا ہے کہ اگر ویسے مجھے اٹیک ہوا یا ہاتھ, پھر اس کو یہ بھی ہے کہ حادثے سے نہ مروں. بھائی جیسے بھی خدا نے مارنا ہی ہے. وہ نبیوں کو اس نے مار دیا, اپنے بیٹے کو اس نے سولی پہ چڑھا کے مار دیا. ہمیں پتہ نہیں کیسے مارے گا, مگر جیسے بھی مارے جائیں گے ہم آسمان کی بادشاہی میں, کیونکہ اس کے بیٹے کے خون سے ہم دھلے ہوئے ہیں. اس کے بیٹے کے خون نے ہمیں نیا بنا دیا ہے. ہاللیلویا. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یسوع ہمارے ساتھ نہیں ہے وہ غلط سمجھتے ہیں. کون یہ سمجھتا ہے کہ یسوع ہمارے ساتھ نہیں ہے؟ سب کے ساتھ ہے. تے معجزے کیوں نہیں ہوندے پھر؟ تسی یسوع دے نال نہیں جے. یسوع تے تہاڈے نال ہے, تسی یسوع نال نہیں ہے. آپ بھی دعا کرنی شروع کریں, بائبل پڑھنا شروع کریں. جب آپ اس کے حضور میں بیٹھیں گے تو وہ آپ کا احترام کرے گا نا, وہ کہے گا نہیں یار یہ روز میرے پاس آتا ہے. سنو بے انصاف قاضی کیا کہتا ہے. بیوہ روز آتی تھی, بھائی صاحب جج صاحب دیکھو وہ میرا انصاف کرو. کہتا اچھا بھائی کل آنا. وہ روز آتی تھی. آخر میں اس نے کہا یار میں اس کا آج انصاف کر ہی دوں. اس نے کہا بے انصاف قاضی اس کا انصاف کر رہا ہے تو تمہارا آسمانی باپ کیا کچھ نہ کرے گا. دعا کرنے کے لیے ہمارے پیٹ میں درد ہے, دعا کرنے کے لیے ہماری کمر میں درد ہے, دعا کرنے کے لیے ہمارے سر میں درد ہے, دعا کرنے کے لیے ہمارے گھٹنوں میں درد ہے. تو معجزہ کہاں سے ہونا پھر؟ معجزے تو کوسوں دور چلے گئے. آج وہ کلیسیا نہیں رہ گئی جو رات چلتے دعا کرتے ٹھک معجزہ ہوتا تھا. اگر آپ دعا کر کے آئیں, اگر آپ روزے رکھ کر آئیں, آپ دیکھیں کام شروع ہو جائے گا. میں تو وہی کام کر رہا ہوں جو پہلے کرتا تھا, میرا کام تو وہی ہے, لیکن اب میں آپ کو اس لیے ابھار رہا ہوں معجزات کے لیے تاکہ آپ ایم لے کر آئیں کہ خدا معجزے کرتا ہے. ہاللیلویا. لاسٹ ٹائم میں گیا ادھر عنایت کالونی میں کلام سنانے, تو خدا کے روح نے میری رہنمائی کی. میں نے کہا خدا کے روح نے مجھے بتایا کہ ایک بہن ہے اس کا دل خدا ٹھیک کر رہا ہے, وہ دل کی مریضہ ہے. میں نے کہا خداوند مجھے بتا رہا ہے یہاں پر ایک بہن ہے اس کا دل ٹھیک ہو رہا ہے. کوئی اٹھے ہی نہیں. میں کہا بہن اور بھائیو, میں پنجابی جی بولے, میں کہ کسی بہن کا دل ٹھیک ہون دیا جے, کوئی نہیں اٹھا. میں کہا خداوند یہ کیا ہو گیا؟ میں کہا نہیں کوئی گل نہیں. میں خداوند تو نے بتایا. کل مجھے فون آیا میرے وہ بھائی کا, ماسٹر نعیم صاحب کا, جنہوں نے عبادت کرائی تھی. انہوں نے کہا بردر جی وہ بہن آ گئی وا, وہ سائی وال کے بھائی ہے. میں کتوں آ گئی وا؟ کہندا جی وہ دل دے پتہ نہیں کی خرابیاں سن, وہ اٹھی نہیں. وہ ڈاکٹر کو گئی, پہلے انہیں چیک کرایا, ڈاکٹر نے رپورٹ دی سارا ٹھیک ہے. ہوں دسیا کہندا ہوں اسی اپنی کلیسیا دسیا جی اے وہ بہن سی جہدے بارے خادم دسن ڈیا سی. ہاللیلویا. معجزے ہوتے ہیں, معجزے ہوتے ہیں, مگر کئی بار ہم معجزے اس لیے بھی نہیں ہوتے کہ ہم خدا کی تعریف ہی نہیں کرتے, ہم خدا کے نام کی گواہی ہی نہیں دیتے. وہ ہوتے ہوتے کام خراب ہو جاتا ہے. لیکن مجھے یہ پتا تھا کہ خدا نے بتایا ضرور ہوگا. ایسے بہت بار ہوا ہمارے ساتھ. میں نے ایک بہن سے کہا, اس کا بلڈ پریشر ہی نیچے آ رہا تھا. میں نے کہا بھائی خداوند نے میری رہنمائی کی ہے, آپ کسی اپنے عزیز سے ناراض ہیں اس کو فوری طور پہ معاف کریں. آپ کہتی میں تو کبھی کسی سے ناراض ہو ہی نہیں. میں کہا خداوند یہ کہ اچھا. اگلے دن ہی آ گئی, پھر کہہ رہی بھائی کل میں نے آپ سے جھوٹ بولا تھا, آئی ایم سوری. ساری رات مجھے خدا کے روح نے سونے نہیں دیا. ایسا لگتا کہ اٹھاتا تھا مجھے آ کے کہ تم نے خادم سے جھوٹ بولا, اس کو سچ بتا نہیں تو خدا تیرے سے حساب دے. اس ٹائم تو خادم بیچارہ پھر ایسے لگتا ہے کہ لیوی ایویں لگا سی گلا کر. کئی ایسے کر بھی دیتے ہیں. ایک بھائی نے کہا ایک شخص کے لیے دعا کرتے, اس نے کہا مجھے خدا بتا رہا ہے کہ تم دونوں میاں بیوی دعا نہیں کرتے, دونوں میاں بیوی دعا کریا کرو. کہتا سر میری تو شادی نہیں ہوئی. مارتھا نے کہا خداوند اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا. اب اس نے اسٹیٹمنٹ چینج کی, اس نے کہا میں کچھ زیادہ ہی بول گئی ہوں. کئی بار ہماری زبانیں اتنی بول جاتی ہیں. ادھر اس نے بولتے کے ساتھ ہی سوچا او ہو, کلام میں لکھا جو بولنے میں تیز رو ہے وہ دانا نہیں. اس نے بولا, مارتھا نے اس سے کہا اے خداوند اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا, اور اب بھی میں جانتی ہوں کہ جو کچھ تو خدا سے مانگے وہ تجھے دے گا. فوراً اس نے اسٹیٹمنٹ چینج کی. اس نے کہا کتنی بری بات ہے, خدا کہے گا تو یسوع کہے گا تو نے اتنے معجزے دے, تو سمجھ نہیں آ رہی. کہنے لگی نہیں ویسے خداوند تو جو کچھ کہے گا وہ. اب بھی تھوڑا اس نے اپنے آپ کو سنبھالا ہے. پریز دا لارڈ, اچھی بات کی. اس نے کہا اچھا. یسوع نے اس سے کہا تیرا بھائی جی اٹھے گا. اب دیکھو بات بھی تو خدا جو بات کرتا ہے وہ انسانی عقل سے بالا تر ہوتی ہے. اس نے کہا تیرا بھائی جی اٹھے گا.
कब्र के अंदर रखे कितने दिन हो गए? 4 दिन। 4 दिन में बॉडी सड़ जाती है, अंदर तो गर्मी भी होती है और बुरा हाल हो जाता है। डेड बॉडी तो मेरा नहीं ख्याल कि इतने दिन तक सर्वाइव करती होगी उधर, और वो उसकी बॉडी में बॉडी खत्म हो जाती है, सड़ जाती है, कीड़े पड़ जाते हैं, बदबू आती है। और उसने कहा भी है, तो यीशु मसीह कह रहा है तेरा भाई जी उठेगा। माथा ने अपने आप को झटका, उसने कहा है ये क्या कह रहा खुदा, हम तो कब्र में अपने हाथों से दफना के आए। मौजा हो सकता है अगर आप अपनी अक्ल को बाला ताक रख दें। उस वक्त अक्ल नहीं समझती, अक्ल से ये बैद है बातें कि समंदर कैसे 2 हिस्सों में तकसीम होता है। अक्ल नहीं मानती कि 5 रोटियां 20,000 लोग कैसे खा सकते हैं। अक्ल नहीं मानती कि पत्थर से पानी कैसे निकल आएगा जिसमें से आग निकलती है। चकमक का पत्थर, चकमाक की चट्टाने रगड़ने से आग पैदा होती है। अक्ल ये नहीं मानती कि 20 लाख लोगों को बगैर किसी वजह के रोटी आसमान से खुदा फेंक के खिला दे। तो इसलिए बहुत से मौजे नहीं होते। मौजा हो सकता है अगर आप अक्ल को छोड़ दें, आप कलाम के मुताबिक सोचना शुरू करें। प्रेज द लॉर्ड। क्या कहा उसने? तेरा भाई जी उठेगा। एक बात मैं आपको बता दूं, मौजा हो सकता है अगर आप अनहोनी बातों पर भी बिलीव कर लें। जो कुछ तुम मेरे नाम से चाहोगे मैं वही करूंगा। जो कुछ तुम मेरे नाम से मांगोगे, मेरे बाप से मुझसे मांगोगे मेरे नाम से, मैं तुमको दूंगा। जो कुछ। हालेलुया। तेरा भाई जी उठेगा, तेरा भाई जी उठेगा। तेरा मौजा हो सकता है आज, आपके लिए मौजा हो सकता है। आपकी दबे हुए पैसे वापस आ सकते हैं, आपकी डूबी हुई रकम आ सकती है, आपके कर्जे उतर सकते हैं। हालेलुया। आपकी बीमारियां जा सकती हैं अगर आप बिलीव करें, अगर आप यकीन करें, अगर आप दुआ करें, अगर आप कलाम पढ़ें। मौजा कर सकता है खुदा। आपने नहीं करना, वो यीशु ने करना, आपने सिर्फ कहना है आमीन। उसने कहा तेरा भाई जी उठेगा। अब फिर उसने अपनी मार्था ने उससे कहा मैं जानती हूँ क़यामत में आप। अब वो बोल रहा है, साथ क्लियर करती जा रही खुदावन को है, जैसे खुदावन को डिक्टेशन दे रही है कि तू गलत है, मैं तुझे सही बता रही हूँ। उसने कहा हाँ जी उठेगा क़यामत के दिन। ये तो यीशु ने अभी नहीं कहा क़यामत के, उसने कहा जी उठेगा। वो क़यामत तक लेगी, चौथे 4 हाथ आगे चली गई है। हमारी ख़वातीन की आदत 4 हाथ आगे की बात करती। मैं कहता मैं 4 हाथ आगे ना जाओ, ताटी मेहरबानी, 4 हाथ आगे। अरे भाई वो कह रहा है जी उठेगा, कह रही क़यामत को जी उठेगा। खुदावन कहता है हाँ मैं तुम्हें घर दूंगा। कहते हाँ हो सकता है हमारे पोती पोतों को मिल जाए, पता नहीं खरे से देखेंगे कि नहीं देखेंगे। अगे चले गए, 50 साल लग गए, मौजा कहाँ से होना। उसने कहा तेरा भाई जी उठेगा। उसने कहती आमीन। अभी कह रही कि तू जो कुछ कहेगा। अब वो कह रहा कि भाई तेरा भाई जी उठेगा। कह रही हाँ क़यामत के दिन जी उठेगा। वो पता नहीं कितने साल, 2000 साल तो यीशु को हो गए अभी तक। अभी तो बड़ा लंबा उसने टाइम दे दिया, 2-3 हज़ार साल आगे चली गई है। ये ऐसे मौजे नहीं होते। कलाम, जहाँ तक कलाम बोल रहा वहीं तक आप बोलें। जितना कलाम बता रहा उतने आप ईमान रखें। जितना बड़ा आप कर लेंगे उतना बड़ा खुदा है, जितना छोटा आप कर लेंगे उतना छोटा हो जाएगा। उसने कहा मैं जानती हूँ क़यामत के दिन, आखिरी दिन जी उठेगा। यीशु ने से कहा क़यामत और जिंदगी तो मैं हूँ, मैं क़यामत और मैं जिंदगी हूँ, मेरी तरफ देख। क़यामत का मतलब है मरकर जिंदा होना। उसने कहा मरकर जिंदा भी मैं ही होने वाला हूँ और अबदी जिंदगी देने वाला भी मैं ही हूँ। हालेलुया। मुर्दों को जिंदा करने वाला भी मैं ही हूँ और मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। आमीन। ऐसे बेचारे बन रहते हैं, कहते हैं बस भाई पता नहीं आज तक खा ली, पता नहीं कल मिलेगी कि नहीं मिलेगी। ये झटके लगा रहे हो, यीशु के हुजूरी में आओ और यीशु के हुजूरी में आओ। यीशु ने खुद कहा ना खुराक की फिक्र करना, ना पोशाक की फिक्र करना। मौजा हो सकता है, कौन कौन समझता है अब उसकी जिंदगी में मौजा हो सकता है? अब हो सकता है मौजा। मैं मौजा पूछ रहा हूँ, मौजा पता है किसे कहते हैं? उसने कहा मैं जानती हूँ क़यामत के दिन जी उठेगा। यीशु ने कहा क़यामत और जिंदगी मैं हूँ, जो मुझ पर ईमान लाता है गो मर भी जाए तो भी जिंदा रहेगा। हालेलुया। मौजा हो सकता है अगर आप ये समझ लें कि मैं मसीह पे ईमान रखता हूँ, मैं आज भी जिंदा हूँ, मैं कल भी जिंदा रहूंगा, मौत का मुझ पर कोई इख्तियार नहीं होगा। मौजे कहाँ होने, हम तो पहले मरे हुए, हम जीते जी मरे हुए, हम सब कुछ होते हवाते रो रहे हैं, हम खुदा के ऊपर ताने मार रहे हैं, हम खुदा को मशवरे दे रहे हैं, हम खुदा को बता रहे हैं कि तूने खुदा तो बड़ी गलती की हमारे साथ, तूने हमारे लिए कोई फैसला अच्छा नहीं किया। मेरी मर्जी के खिलाफ कोई काम हो जाता तो मैं डबल शुक्रगुजारी करता हूँ। मुझे पता था कि खुदा मेरे लिए बेटर कुछ रखता है मुझसे। मैं ऐसे नहीं कंधे कर लेता हाय मर गया, मैं ऐसे होता है खुदावन तेरा शुक्र हो हालेलुया ये काम नहीं हुआ, प्रेज द लॉर्ड। मेरा दिल और ज्यादा तेजी से धड़कने लगता है खुशी से और मैं और प्रस्तिश करना शुरू कर देता हूँ, क्योंकि मुझे पता है मैंने खुदा की भलाई के काम देखे हैं। मैंने 32 साल में खुदा को आज तक अपने साथ वफादारी पाया, एक दिन भी बेवफा नहीं पाया। हालेलुया। मैं 32 साल का गवाह हूँ कि हर रोज़ बेहतरीन दिन है मेरी ज़िंदगी का। एवरी डे विद द जीसस इज़ द बेटर देन द डे बिफोर। हर रोज़ यीशु के साथ पहले दिन से ज़्यादा बेहतर है। मैं समझता हूँ मैंने 17 साल की उम्र में कलाम सुनाना शुरू किया था, क्यों नहीं मैं 10 साल की उम्र में ही शुरू हो गया, क्यों नहीं मैं यीशु को 10 साल की उम्र में क्यों ना कबूल कर लिया। खुदावन की तारीफ़ करना चाहता हूँ
کہ خدا بھلائی کا خدا ہے. چھوٹے چھوٹے کاموں سے مت گھبرا جائیں, چھوٹی چھوٹی پرابلم سے مت گھبرا جائیں. چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کے اتنا بڑا مصیبت کا پہاڑ بنا لیتے ہیں کہ بس کہتے ہیں جیسے دنیا کا سب سے بڑا مصیبت زدہ بندہ میں ہی ہوں. اس نے کہا اور جو کوئی زندہ ہے اور مجھ پر ایمان لاتا ہے اب تک کبھی نہ مرے گا, کیا تو اس پر ایمان رکھتی ہے؟ اب وہ آئی سیدھی لائن پہ, بحث مباحثہ کرتی رہی. خدا معجزہ جب تک نہیں کرتا جب تک ہم بحث کرتے رہیں. بحث کرنے والے کرسچن نہ بنو, تابع داری کرنے والے کرسچن بنو. ہم جب کسی کاؤنسلنگ کرنے جاتے ہیں کئی لوگ ہمیں اتنا مشکل میں ڈال دیتے ہیں, پھر ہم جب نہیں بول سکتے پھر ہم ان کی سن کے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اوکے چلو جی, پھر ہم کہتے ہیں چلو آؤ جی دعا کریں. بلی گرہم کو, بینی ہن کو, مورس رولو کو, لیری کنگ جو ہے, لیری کنگ نام جو ہے SCN کا جو انٹرویو لینے والا, اس نے کہا بینی ہن کو اوکے تو اتنے معجزے کرتا, اچھا تو ہسپتال بھرے میں جا نا, تو روز جایا کر ہسپتالوں میں دعا کر کے کھڑا کرتا جا, سارے بیڈ خالی ہو جائیں. اس نے کہا یہ خدا کا, یسوع مسیح کا کام کرنے کا طریقہ نہیں ہے. یسوع مسیح اس کے لیے کام کرتا ہے جو اس کو اپنا آپ دیتا ہے, جو اس پر ایمان لاتا ہے. جب تک آپ اس پر ایمان نہیں لاتے, جب تک آپ توبہ نہیں کرتے, جب تک آپ بپتسمہ نہیں لیتے, جب تک آپ اس کی حضوری میں ٹائم نہیں گزارتے, آپ معجزے کی توقع نہیں کر سکتے. معجزہ چاہیے اس کی حضوری میں بیٹھنا شروع کریں اور آپ دیکھیں گے خدا سارے معاملات کو سولو کرنا شروع کر دے گا. ہالےلویا. کیا تو اس پر ایمان رکھتی ہے؟ کوشچن مارک ہے, سوال کیا یسوع نے. اس نے اس سے کہا ہاں اے خداوند میں ایمان لا چکی ہوں کہ خداوند خدا کا بیٹا مسیح جو دنیا میں آنے والا تھا تو ہی ہے. یہ ہے رائٹ جواب. اب اس نے بحث نہیں کی. ہاں اس نے جب پوچھا تو ایمان رکھتی, ہاں خداوند ایمان تے رکھتی, تانوں پتا پھر اسی بھی انسان ہی ہونے ہیں نا. یہ بڑی اسی معصوم جے انسان جی ہوئے پھر ساڈے چ تانوں پتا پھر تینوں غصہ بھی آ جاتا, پھر گالاں بھی نکل جاندیاں دل چوں. آخر پھر دیکھو نا اسی وڈے ہیں سانوں پوچھتے نہیں. اس نے جتنی بات پوچھے اتنی بات کرو. اس نے کہا تو ایمان رکھتی؟ اس نے کہا میں ایمان رکھتی ہوں کہ تو ہی جو دنیا میں آنے سے زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے. میں ایمان لا چکی ہوں, تو ہی نجات. اب ایمان لے کر آئیے. اب خدا نے کہا اوکے. اس نے کہا اے خدا میں ایمان لا چکی ہوں کہ خدا کا بیٹا مسیح جو دنیا میں آنے والا تھا تو ہی ہے. دعائیں کراتے رہتے ہیں پادریوں سے, شفیق دعا کر, جسٹن دعا کر, واصف دعا کر, اور فلانا دعا کرے, ٹمکانا دعا کرے. یہ کام تو کیا نہیں, ایمان تو رکھا ہی نہیں اس کے اوپر, توبہ تو کی نہیں اپنے گناہوں سے. یہ کہہ کر چلی گئی اور چپکے سے اپنی بہن مریم کو بلا کر کہا استاد یہی ہے اور تجھے بلاتا ہے. وہ سنتے ہی جلد اس کے پاس آئی. یسوع ابھی گاؤں میں نہیں پہنچا تھا بلکہ اس جگہ تھا جہاں مرتھا اس سے ملی تھی. پس جو یہودی گھر میں اس کے پاس تھے اور اسے تسلی دے رہے تھے, یہ دیکھ کر کہ مریم جلد اٹھ کر باہر گئی, اس خیال سے اس کے پیچھے ہو لیا کہ قبر پر رونے جاتی ہے. آپ کو پتا جب کوئی رو رہا تھا, کوئی مر جاتا تو دو اس کو ویسے سہارا دے رہے تھے, وہ حوصلہ کر یار کوئی گل نہیں. ادھر بھی یہی حال ہوا, یہودی پیچھے گئے, سے کہنے لگے شاید رونے جا رہی ہے, اس کو سنبھالیں ذرا. جب مریم اس جگہ پہنچی جہاں یسوع تھا, اسے دیکھا تو اس کے قدموں میں گر کر اس سے کہا اے خداوند اگر تو یہاں آتا تو میرا بھائی نہ مرتا. اس کی بھی وہی پرابلم ہے. حالانکہ وہ مارتھا جو ہے وہ دنیاوی کاموں پر غور کرنے والی ہے, یہ مریم جو ہے یہ خدا کا کلام سننے والی ہے. جو ایماندار بھی ہیں, کلام سننے والے بھی, جہاں ایمان رکھنا تھا ایمان نہیں رکھتے وہاں پر. جو سٹیٹمنٹ اس کی ہے, جو دنیاوی عورت کی ہے, جو دنیاوی کاموں کا خیال رکھتی ہے, گوشت مرغا مچھی پکا کے خدا کو خوش کرنا چاہ رہی تھی. یہ مریم وہ عورت ہے جو یسوع کا کلام سننے والی تھی. آپ وہ لوگ ہیں جو خدا کا کلام سن رہے ہیں, لیکن جب سٹینڈ لینا پڑتا سب سے پہلے بھاگ جاتے ہیں. آپ بچہ پیدا ہوتا تو 10 قسم کے دھاگے اس کے پیروں میں باندھ دیتے ہیں, کہتے ذرا بریاں عورتیں آندیاں نا سایہ پریت تو بچن. یہ کلام سننے والوں کے حال ہے. گھوڑے دیا نال لا کے لادنے کا ایسے جادو ٹونا نہیں چلتا تھا. تو اتنا بڑا کلام کیا کر رہا ہے جو پوری دنیا کے اسمان اور زمین سے جس کا ایک نقطہ بھی بڑا ہے, وہ کلام پہ تمہارا ایمان ہے. اور گھوڑے کے وہ پیر کی نکلی ہوئی نال لا کر لگتے ہیں, 7 سراخوں والی لاؤ نا, وہ بڑی فائدہ مند ہوتی ہے. شرم آنی چاہیے مسیحوں کو. بچے پیدا ہوتے ہیں تو گھروں میں جناب پتہ نہیں کون کون سے کالے علم کے تویز لا کے رکھ دیتے ہیں. یہ ایماندار عورت ہے, یہ کلام سننے والی عورت ہے. یہ مریم کی تعریف کی یسوع نے کلام سننے پہ, یہ وہ عورت ہے. پھر وہ بھی وہی بات کہہ رہی ہے, خداوند اگر تمہیں آتا تو میرا بھائی نہ مرتا. ایماندار بھی ایسی کرتے ہیں آج. جن کی بیویاں حکم نہیں مانتی وہ شوہر دعا کریں, جن کے شوہر حکم نہیں مانتے ان کی بیویاں دعا کریں. ہالےلویا. اس نے کہا اگر تو یہاں ہوتا تو میرا بھائی نہ مرتا. جب یسوع نے اسے اور ان یہودیوں کو جو اس کے ساتھ آئے تھے روتے دیکھا تو دل میں نہایت رنجیدہ ہوا اور گھبرا کر کہا تم نے اسے کہاں رکھا ہے؟ انہوں نے کہا خداوند چل کر دیکھ لے. یسوع کے آنسو بہنے لگے. انہوں نے کہا کہاں رکھا ہے؟ یسوع مسیح رنجیدہ ہوا دل میں. آج کلیسیا جو ہے کلام سے بے بہرا ہے. کہو نا آؤ جی جناب پیدائش کی کتاب اور اس کا پہلا باب نکالیں گے, تو یہ پیدائش ڈھونڈ رہا مکاشفہ کا آخری باب نکال. کہتے باؤ جی صفحہ دسنا جا. او بھائی میں مکاشفہ ہے, اتنا نہیں ہمیں پتا کہ پیدائش کے بعد کتاب کون سی آتی ہے. جنہیں بائبل کھولی نہیں نا انہوں لفظ ہی کھ نہیں پتہ لگ جائے گا. اس نے کہا یسوع مسیح جو ہے اس بات سے آج دکھی ہے کلیسیا سے کہ اتنا کلام سننے کے باوجود بھی ہم وہیں کے وہیں ہیں. پھر کہتے ہیں معجزے نہیں ہوتے, گاتے تو ہیں کہ معجزے ہوندے دے. نہ مسیح نال تعلق, نہ مسیح دی محبت, نہ روزہ,
ना परहेज, ना माफ़ी, ना मुहब्बत, ना जबान च नरमी, जबान भी लोहे वांगू आकड़ी है। जेड़ा एक बारी बोलता मूँह परा कर में कहता भाईया बड़ा उतरा गया। ये मसीही कौम की हालत है आज। एक दौर था लोग कहते थे क्रिश्चियन लोग कसम नहीं खाते, आज तो एडी एडी कसम खाएंगे, झूठियाँ गाना कट देने मसीह लोग भी। सब कुछ तो मसीह लोग अब वो कर रहे हैं जो नहीं करना चाहिए। फिर कहते हैं मुआवजा नहीं होता। मुआवजे के लिए ज़रूरी है कि अपने आप को डेडिकेट करें। यीशु रंजीदा हुआ और घबरा कर कहा तुमने इसे कहाँ रखा है? उसने कहा खुदावन चल कर देख। यीशु के आंसू बहने लगे। बस यहूदियों ने कहा देखो वो उसको अजीज़, कैसा अजीज़ था। लेकिन उनमें से बाज़ ने कहा ये शख्स जिसने अंधे की आंखें खोली इतना ना कर सका कि आदमी ना मरता। ये है आग लगाने वाली कौम। जेड़ा बुरी गल दसदा उन्होंने जल्दी मानते हैं। कहना तुहाडे घर लश्कर है, कहणगे हाय ए नज़र मारना साडा घर भारा तो नहीं हैगा। मैं कहा भारा तो होना, इट्टा ही इट्टा 10 लाख ईंटें लगी तो भारी होना। कहते नहीं भारा, यानी कि समझ गए ना बदरू शदरू। तुहाडे अंदर बदरूआं वड़ियां ने उन्होंने कड्डो, ढिड्डों करोड़ कदो, ढिड्डां दे विच बदरूआं वड़ियां ने उन्होंने कड्डो। दिलां नूं तैयार करो, यीशु आउण वाला है। कढ दिओ दिलां चों कदूरतां सारियां, हसद गरूर दियां मूरतां सारियां। अपना इनकार करो, यीशु आने वाला, यीशु मसीह आने वाला। अपना इनकार करें, मत अकड़ें, मत बदगोइयाँ करें, मत ऐब जोइयाँ करें। लोग जो थे आग लगा रहे थे, कह रहे अच्छा, क्योंकि वो यहूदी बीच में जो थे मजहबी, वो कहते थे ना कि ये गलत है बढ़ई का बेटा। तो कहने लगे अच्छा अंधों के तो आके खोल दी, तो अब इसको नहीं बचा सका मरने से। कहते जी बड़े मुआवजे करता है। एक बाजी कहती भाई साहब तुहाडा उही गिरजा ना वो जिथे खड़ा ही रखते हैं। हाँ मैं किसी तो बिठाते नहीं, मैं तो खलोते पिंडों आया है। ये मेरी चर्च की निशानी है कि खुलारी रख दो उथे। खाक और मिट्टी तुम्हारे जिंदगी में मौज जाना। तुम तो पादरियों को जलील कर रहे हो, तुम खादमों को जलील कर रहे हो, तुम बावों को जलील कर रहे हो। तुम्हें मौका मिल रहा, तुम जिस भी इवेंजलिस्ट को देखकर तुम जलील कर रहे हो उनको। ये भी आग लगा रहे हैं यहाँ पर कि ये आंखें खोल सकता है, ये मुर्दों को नहीं जिंदा कर सकता। यीशु फिर अपने दिल में नहायत रंजीदा होकर कब्र में आया। यीशु परेशान हुआ, उसने कहा यार ये कौम नहीं सुधरेगी। इसको पता है कि मैं इस कौम को बचाने आया हूँ और ये कौम मुझे ताने दे रही है। वो एक गार था और उस पर पत्थर धरा था। यीशु ने कहा पत्थर को हटाओ। क्या कहा यीशु ने? ये कौन कह रहा है? यीशु। ये वो पत्थर है कि जिस पत्थर पर गिरता उसको पीस देता, जो इस पर गिरता वो पाश पाश हो जाता है। ये वो पत्थर है। क्या वो पत्थर नहीं हटा सकता? इस पत्थर को नहीं पीस सकता? हुक्म करे तो चूरा चूरा कर दे उसको 1 मिनट में। पत्थर को हटाना है आपने। किसने हटाना पत्थर को? मुआवजा हो सकता है अगर आप अपनी जिंदगी के पत्थरों को हटाएं। कहेंगे बाबूजी साढ़े कार ते एक पत्थर भी नहीं, नहीं ताड़े दिल च पत्थर है, तुम्हारे ईमान में पत्थर है। मौजे मौजे बड़े मौजे, बस कलाम पे अमल करोगे थे। पत्थर को हटाओ। क्या कह रहा है यीशु मसीह? ओ बोलो, क्या कह रहा है? क्या आपकी जिंदगी में कोई पत्थर तो नहीं रखे हुए? किस किसने रखे हैं पत्थर? देखो यार, एक बहन ने दिल से कहा ये सच्चाई है, हर आदमी की जिंदगी के अंदर पत्थर है। नफरत के पत्थर, दगाबाजी के पत्थर, झूठ के पत्थर हैं जी, और बदला लेने के पत्थर, बेइत्कादी के पत्थर। यीशु कह रहा पत्थर को हटाओ। कह रहे खुदावन तो अगर यहाँ होता मेरा भाई ना, कह रहा पत्थर को हटाओ। ऐ खुदावन देख अब उसमें से बदबू आती है। कह रहा पत्थर को हटा, वो पत्थर को हटाओ। आज हम कहते हैं खुदावन दुआ नहीं सुनी गई, जश्न कर गया, दुआ विलियम कर गया, शहजाद कर गया, बाऊ जी से करा ली, फादर से करा ली। रात हमारे घर भी फादर जी आए थे, मरियाबाद के फादर बर्नार्ड। बड़े खुश हुए वो हमसे मिलके, हमने भी उनको वेलकम किया। हमारी बेटी की शादी का दिन रखा गया और वो हमें दावत दे के उन्होंने कहा जी हमारे चर्च में आकर अपनी क्वायर के साथ आप मस्जिद की प्रस्तिश करें, आपके बच्चे बहुत अच्छा और बच्चे सब बजाते हैं। पत्थर तो रखे हुए हैं हमने जनाब। कराची मैंने कलाम सुनाया एक मेमोरियल सर्विस में, तो 2 बूढ़ी औरतें मिल मिल के रोने लगी। मैं कहा शायद वो मरने वाले की अजीज़ा थी कुछ। उन्होंने कहा मरने वाले की अजीज़ तो थी, 25 साल से दोनों नाराज थे आपस में। आज कलाम सुन के उन्होंने तौबा की, आज पत्थर हटाया उन्होंने। 25 साल बहनों भाइयों से नाराज, कहते बाबू जी मौजा नहीं होता कोई, बड़ी दुआ की पूरा फर्क नहीं पिया। यार दुआ का काम नहीं, दुआ के साथ और भी लवाजमात हैं। आटा कच्चा खा सकते हो आपके? आटे को गूंदना है, गीला करना है, उसको ऐसे से करना। क्यों बहनों, कौन कौन आटे से रोटी पका सकता है? कितनी देर में एक रोटी पकती है? ये अमेरिकन थोड़ी जो सारा टाइम था, 3 मिनट बस चेक कर लेना, इतनी नहीं होती। और नहीं 5 मिनट सड़ जाएगी। अच्छा तुम मुझे आज तुमने नोट करना है, तुम मुझे फ़ोन करके बताना कि एक रोटी कितनी देर में पकी। ये सब तुक्के हैं आपके 20-20 साल से। यही मसीहत का हाल है तुम्हारा। सारी ज़िंदगी हो गई मसीह है, लेकिन आज तक पता नहीं कि निजात क्या है। रोटियां रोज़ पकाते लेकिन ये नहीं पता रोटी कितनी देर में पकती। गोरे को तुम कोई भी चीज़ बताओ, वो बताएगा कि इस केक को आपने 350 की हीट पर रखकर आधा घंटा पकाना है और इमीडिएटली इसको रिमूव कर लेना है। कोई भी चीज़ आप उनसे पूछ लें, इसलिए उनकी तरक्की ज़्यादा है। अब पत्थर को हटाने की बात कर रहा हूँ मैं। आप कहते हैं पाजी सानू नौकरी नहीं मिलती, पाजी पत्थर हटाओ, तुसी दुआ नहीं कर दे। मांगो तो तुमको दिया जाएगा। मांगा
वो ये नहीं कहता जस्टिन तेरे लिए मंगे तो मैं तेनू देंगा, ये तो नहीं ना कहा उसने। मांगो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो खोला जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, और मांगो तो तुमको दिया जाएगा। ना खटखटाया, ना मांगा, ना ढूंढा। सर जी नौकरी नहीं मिलती, नहीं मिलेगी जनाब, गोडे टेक के दुआ करनी पैसी फिर मिलेगी। दुआ दुआ दुआ, जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। सर जी मेरी माँ के पेट में एक रसौली है, वो बहुत तंग करती माँ को, डॉक्टर कहते हैं ऑपरेशन किया तो माई मर जाएगी, रसौली गैप होनी चाहिए थी, नहीं होएगी, दुआ नहीं की तुसी रोज़ा रखो, तुसी दुआ करो। रिश्ते नहीं होते, दुआ करो। नौकरी नहीं मिलती, दुआ करो। बच्चे नाफरमान है, दुआ करो। तुम्हारे आवारा गर्द अगर ज़मीन की इंतहा पर भी होंगे, वो खुदा उनको वापस ले आएगा। हालेलुया। दुआ करनी है, पत्थर को हटाना है, पत्थर को हटाना है, पत्थर को हटाना है। ऐ खुदावंद मेरे घर में बेइत्तेकादी बहुत है, पत्थर को हटाओ। ऐ खुदावंद मेरे घर में कमी बहुत है, पत्थर को हटाओ। मार्था बोलती रही, यीशु उसकी ट्यूनिंग करता रहा। उसने कहा मैं जानती हूँ, उसने कहा मैं क़यामत जिंदा, उसने कहा तू यहाँ होता, उसने कहा तेरा भाई जी उठेगा, उसने कहा खुदा क़यामत ही। हमारे लोग आज या माजी को याद करके रोते हैं, या फिर आप अभी याद कर लो, आप कहेंगे मेरे दादे का मकान एड्डा सोना होंदा सी, गोशत वावा और डेली गोशत पकदा सी। मिस्री कहने लगे, इसराइली कहने लगे, हाय हमें वो खीरे याद आते हैं जो मुफ्त खाते थे, वो गंदने प्याज, वो फूटी हुई अदर दादर चटनी, अब तो हमारी जानें खुश्क हो गई। हांडियों के पास बैठकर दिल भरकर गोश्त खाते थे। आज हमारे मसीहों का यही हाल है। कहते हैं बड़े लोग हमारे पास, कहते हैं भाई साहब हम इतने अच्छे हमारे हालात थे, पता नहीं किसकी नज़र खा गई। पत्थर को उठाओ, नज़र नहीं किसी को खा सकती। एक घर में मैं गया, यीशु की तस्वीर लगी थी, मैं कहा बहुत प्यारी तस्वीर है, ठा करके नीचे गिरी, 2 टुकड़ों में टूट गई। कहते पादरी की नज़र बड़ी ख़राब है। मैं क्या मेरी नज़र यीशु को लगनी सी, मेरी नज़र इतनी बुरी कि यीशु को लग गई। इसका मतलब तस्वीर का काम सही नहीं है। समझ रहे आप मेरी बात? मेरी नज़र यीशु को खा गई। वाह वाह, यीशु ना, या फिर यीशु से भी हैवी हो गया। फिर उसने कहा जी पत्थर को उठाओ, आपकी ज़िंदगी में जो काम नहीं हो रहे, जो मसाइल हैं, प्लीज़ मुझे ना बताएं, अपना आपको पता है कि आपने क्या गड़बड़ की हुई, उसको ठीक कर लें। आप ठीक करेंगे और खुदा उसमें से आपको देख लेगा, बस इतनी सी बात है। दीनाकरण कहता कि एक खादम था, मेरा दोस्त था, वो कहता वो उसकी बीवी बड़ा तंग करती थी उसका उसने जीना हराम कर दिया। कहता जी खुदा ने उसको ऐसी बीमारी लगाई उस औरत को कि डॉक्टरों की समझ से बाहर हो गई। उसने दीनाकरण को जानती थी, उसने अपने मुलाजिम को भेजा, उसने कहा जा ज़रा जाके पाई साहब को बता कि मैं बड़ी बीमार हूँ, डॉक्टरों ने लाइलाज करार दे दिया और मेरे मौत का दिन नज़दीक है। तो दीनाकरण ने कहा, उसने जैसी दुआ की, उसने कहा ओ अपनी मालकिन को कह दे, खुदा कह रहा तूने मेरे खादम को, अपने शोहर को इतने दुख दिए हैं और वो तुझसे मोहब्बत करता है, वो तेरे साथ वफादार है और वो तेरे सारे दुखों को लेकर भी तेरे लिए दुआ करता है, लेकिन तूने उसकी खिदमत में रोड़े टकाए, मैं तुझे हलाक कर दूंगा और उसको एक और बीवी दूंगा जो उसके साथ चलेगी खिदमत को लेकर। और जब उसने आकर मैसेज दिया, वो कांपने लगी, मौत नजर आई ना, फिर रो रो तौबा करने लगी, फिर घुटने टेके, फिर पत्थर हटाए उसने कहा खुदा मेरे बाप की भी तौबा, अब मैं अपने शौहर की वफादार रहूंगी। तौबा करी, गुनाहों से माफ़ी मांगी। दीनाकरण के ऊपर फिर कलाम नाजिल हुआ, उसने कहा देख मेरे खादम की बीवी ठीक हो गई है, उसको बता दे अब तू नहीं मरेगी, तू ही उसके साथ खिदमत करेगी। वो फिर दूसरा बंदा उसको बता के आया, उसने कहा अब खुदावन कहता है तू नहीं मरेगी। अगर आप बचना चाहते हैं तो पत्थर को हटाएं प्लीज़, दुआओं से फ़र्क नहीं पड़ेगा, गुनाहों से तौबा करें, बुरी बातों से, बुरी रविशों को छोड़ें, नफ़रतों को दूर करें। हालेलुया। यीशु ने कहा पत्थर को हटाओ। अगर आप आज अपनी ज़िंदगियों के पत्थर नहीं हटाएंगे ना, तो आपके ऊपर पता मन के ओले पत्थर गिरेंगे कि नहीं गिरेंगे? कहाँ लिखा है ये? मुकाशफा में लिखा हुआ है। देखो ज़रा मुकाशफा किताब, तौबा कर लें, वरना दूसरा तरीका भी है। मुकाशफा किताब का 16वां बाब और उसकी 21वें आयत, सफ़ा नंबर 254। और आसमान से आदमियों पर मन भर के बड़े बड़े ओले गिरे, और चूँकि ये आफत नहायत सख्त थी, इसलिए लोगों ने ओलों की आफत के बाइस खुदा की निस्बत कुफर बका। ये वो लोग हैं जिन पर योना आरफ ने देखा कि पत्थर गिर रहे हैं, गुनाहगार, खुदा को सताने वाले, खुदा की कलाम के ख़िलाफ़ चलने वाले। और क्या हुआ फिर? बस यीशु ने उससे कहा क्या मैंने तुझसे ना कहा था, अगर तू ईमान लाएगी तो खुदा का जलाल देखेगी। मैं जिस दिन भी चर्च बनाऊंगा ये वाली आयत लिखूंगा उसके अंदर में कि अगर तू ईमान लाएगी तो खुदा का जलाल देखेगी, अगर तू ईमान लाएगा तो खुदा का जलाल देखेगा। खुदा का जलाल देखने से पहले ईमान लाना ज़रूरी है। हालेलुया। यीशु ने कहा, और अब सारा कुछ ठीक हो गया है। मार्था ने भी यकीन कर लिया, खुदावंद ने सारी बातें उसको समझा दी।
उसने कह दिया कि तू ही है जो मसीहा है और मैं ईमान रखती हूँ। और सब बातें कहने के बाद खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, बस उन्होंने उस पत्थर को हटा दिया। अब उन्होंने पत्थर को हटाया। यीशु ने आंखें उठाकर कहा, ए बाप मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मेरी सुन ली। बस कोई दुआ में चीखो पुकार की उसने, कोई उछला कूदा कुछ किया उसने? आराम से उसने कहा, और क्या क्या शुक्र किया। अरे भाई मौत के ऊपर शुक्रगुजारी कर रहा है। शुक्रगुजारी तो आज हमारे अंदर है नहीं। हमारी कमेटी निकले शुक्र शुक्र, पैसा मिल जाए शुक्र शुक्र, बहन हमारी गिफ्ट दे जाए शुक्र, सूट मिल जाए शुक्र, नौकरी मिल जाए शुक्र, नौकरी छूट जाए फिर खुदा तो बुरा कोई नहीं। नौकरी छूट गई, मर्जी के खिलाफ काम हुए, फिर हमारी जुबानें सुनो कहाँ जाती। इधर क्या हुआ? पत्थर को हटाया उन्होंने। पत्थर आप हटाएंगे, मुर्दे को जिंदा यीशु करेगा। आप मेरी बात समझ रहे हैं? आपकी ज़िंदगी के बहुत से मौजे हो सकते हैं अगर आप अपनी ज़िंदगी को पत्थर हटा दें। ज़कई ने एक दिन पत्थर हटाया। ज़कई ने कहा, खुदा मैं गुनाहगार आदमी, मैंने अपनी सारी ज़िंदगी बेईमानी की, मेरे गुनाह माफ़ कर। बस ये है पत्थर को हटाना, बेहतरीन बात है। उसने कहा, अगर मैंने मैंने बहुत से बेईमानियाँ की हैं। उसने कहा, जिनका मैंने लिया, मैं ऊँची आवाज़ में उसने कहा, भाइयों मैं जिसका 1 लाख लिया उसको 4 लाख दूंगा, जिसका 10 लाख लिया उसको 40 लाख दूंगा। हालेलुया। और जितना मेरी टोटल अमाउंट है उसमें से आधा मैं गरीबों को वैसे ही बांट दूंगा। वो सारे हैरान हो गए, ज़कई यार सब कुछ देने पे तुल गया, आज ये कैसे हो गया? उसने कहा, आज इस घर में निजात आई, आज इस घर में निजात आई है। जिस घर में निजात आती है वो दौलत और दुनिया और सब चीज़ों से प्यार नहीं करता, वो सिर्फ मसीह यीशु से प्यार करता है। जब आपकी ज़िंदगी में निजात आएगी, जब आपकी ज़िंदगी में बरकत आएगी, जलाल आएगा, तो आप भी यीशु मसीह से ही प्यार करने वाले बन जाएंगे। आमीन। और यीशु मसीह ने शुक्र किया। अगर आप दिल से शुक्रगुजारी करना शुरू कर दें तो बहुत से मौजे आपकी ज़िंदगी में हो सकते हैं। चाहे वो मौत हो, चाहे वो नाकामी हो, चाहे जॉब हो, चाहे पैसे की कमी हो, चाहे बीमारी हो, चाहे मुसीबत हो, चाहे तंगी हो, चाहे काल हो, आप शुक्रगुजारी और प्रस्तिश करना शुरू कर दें अपने घरों में। पादरियों पर डिपेंड ना करें। पादरी ठीक है दुआ करे, पादरी एक दिन दुआ कर देगा, 2 दिन कर देगा, बाकी तो आप नहीं करना है। अपनी सारी रोटी पादरी को खिलाते हैं रोज़, कभी अपनी रोटी तो खुद खाते हो, तो दुआ भी अपने से खुद किया करो। लिखा, यीशु ने आंखें उठाकर कहा, ए बाप मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मेरी सुन ली, और मुझे तो मालूम था तू हमेशा ही मेरी सुनता है। ये पॉजिटिव फेथ आपके अंदर होना चाहिए। अगर मौजज़ा चाहिए तो आपको पता ना चाहिए कि यीशु सुनता है और सुन लेगा। आमीन। लेकिन इस हमें आगे कहते हैं, पादरी साहब मैं बड़ी वड्डी गुनाहगार जे, पर अगली बात क्या कहते हैं? खुदा सुनदा बड़ी पर नहीं। कहते वैसे भाई बड़ा बड़ा बोल नहीं बोलती, गुनाहगार मैं बड़ी है पर खुदा सुनदा बड़ी है। जो भी मंगिया यीशु ने आज तक दिता, पर मैं गुनाहगार बड़ी है। क्या ये पैमाना है यीशु से बरकत लेने का? दे गुनाह पे गुनाह कर जाओ, दे गुनाह पे गुनाह कर जाओ, कहो खुदा बड़ी सुनदा जे मेरी। और खुदा को मत चिढ़ाएं ऐसी बातें कह के। खुदा गुनाहगारों की नहीं सुनता। बदी मेरे दिल में जो होवे ज़रा कभी भी ना सुनेगा मेरी खुदा। हाँ, खुदा गुनाहगारों की नहीं सुनता, अपना मीने को बदो दोनों पर बरसाता, ये अलग बात है। गुनाहगारों को भी पानी मिलता पीने को, गुनाहगारों को भी रोटी मिलती, गुनाहगारों को भी सूरज की रोशनी मिलती, गुनाहगारों को भी ऑक्सीजन मिलता है, लेकिन ये आम फजल के तहत है। लेकिन हमें जो कुछ मिला है, निजात मिली है, हमें शाही काहिनों का फिरका बना दिया गया है, ये ख़ास फजल की बात है। आमीन। मेरे एक बॉस थे, उम्र में मुझसे 10-15 साल से भी ज़्यादा छोटे, तो मुझे एक दिन कहने लगा है, जस्टिन आपको पता ना, मेरा बॉस था बहुत बड़ा, कहने लगा आपको पता ना आप मेरे से, मैं आपसे छोटा हूँ। मैंने कहा, लेकिन वो बूढ़ा हो चुका था, चिट्टे बाल थे इसके, चिट्टी दाढ़ी थी उसकी, उसका, और बड़ा ऐसे बुढ़ापा उसके ऊपर। कहता लेकिन आप बड़े यंग हो, मैं इतना बूढ़ा क्यों? मैं कहा जी मुझ पर खुदा का फजल है। कहता मुझ पर नहीं है। मैं कहा मुझ पर ख़ास फजल है। ख़ास फजल ये कि मुझे मसीह भी मिल गया है, वो तुम्हारे पास नहीं। आमीन। और मुझे तो मालूम ही था तू हमेशा मेरी सुनता है, मगर इन लोगों के 22 जो आसपास खड़े हैं, मैंने ये कहा ताकि वो ईमान लाएं कि तू ही ने मुझे भेजा है। और ये कहकर उसने बुलंद आवाज से पुकारा, लाजर निकला, ए लाजर निकला। और जो मर गया था वो कफन से हाथ में बंधा हुआ निकला है। हालेलुया। वो कब्र से बाहर आ गया सिर्फ यीशु मसीह के एक लफ्ज कहने से। लेकिन एक लफ्ज, ए लाजर निकला, ये बातें कहने से पहले खुदावंद ने कितनी बातें सिखाने की कोशिश की। आप जो लोग पर्दे के पीछे ज़्यादा दुआ करते हैं, वो लोग आगे छोटी दुआ करते हैं। यीशु जब बाप से दुआ करता सारी रात गुजार देता पहाड़ पे, लेकिन जब लाजर को जिंदा करता कहता लाजर बाहर आ जा। आपकी ज़िंदगी में भी ऐसे होगा। अगर आप पर्दे के पीछे दुआ करें, आप पब्लिकली सिर्फ 2 वर्ड ही कहेंगे तो काम हो जाएगा। लंबी जो बड़े बड़े खादम है, कैनेथ कोपलैंड खादम कहता है, यार मैं देखता था कि ये बड़े बड़े खादम जब आते हैं
تو لوگ اتنی دور سے آتے ہیں مصیبتوں کے مارے، وہ کہتے ہیں یسوع کے نام سے شفا پاؤ، آگے چلے جاتے ہیں۔ میں نے ایک اور کو دیکھا، ٹی بی جیشوا کو، وہ کہیں جا رہا تھا تو وہاں پہ ایک لنگڑا بیٹھا تھا، اس کی ٹانگیں بالکل ڈیڈ تھیں، تو اس کو انہوں نے روک لیا، انہوں نے کہا یہ دعا کر دو۔ اس نے صرف اس کے پاؤں پہ پاؤں رکھا، اس نے کہا ہیل ان جیزس نیم، واک ان جیزس نیم، کہہ کے گاڑی میں بیٹھ کے چلا گیا، اس نے دیکھا بھی نہیں اور وہ اٹھ کے کھڑا ہو گیا۔ ہمارے جیسا تھا، کہتا فوٹو لاؤ جلدی کرو، اخبار سے دیں گے جسٹن صاحب سے بیمار ٹھیک ہوا ہے نا۔ وہ نکل بھی گیا کیونکہ وہ اپنے نام کو جلال نہیں دینا چاہتا، وہ خدا کے نام کو جلال دینا چاہتا ہے۔ یہ نیٹ پہ ہے، آپ دیکھ لینا، آپ دیکھنا اس کو یوٹیوب پہ، ٹی بی جیشوا اس کا نام ہے۔ تو میرے عزیز دوستو، دعائیں لمبی کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، دعا میں شور مچانے سے کچھ نہیں ہوگا، باقی مشین کو ٹھیک کرنے سے کام ہوگا، باقی پرزے ٹھیک کرو، نفرت دور کرو، پیار کرو، بحالی لاؤ، دعا کرو، کلام پڑھو، ایک دوسرے پہ مہربان رہو۔ اور میری دعا ہے کہ جب آپ ایسا کریں تو خدا آپ کی زندگی میں بڑے بڑے معجزے کرے۔